बच्ची 10 दिन की बिल्कुल ठीक ठाक थी। डॉक्टर्स हमारे मसीह हैं, हम डॉक्टर्स के पास हम जाते डॉक्टर के पास चलते हैं तो हमारी बच्ची तो बिल्कुल ठीक है। कहने लगे अगर ठीक है तो ले जाओ, भाई यहाँ पे क्यों लेके आए। 2 घंटे तक ऐसे ही रही वो बच्ची, उसे कुछ नहीं लगाया गया। इतना तड़पी बच्ची जैसे नीली पीली हो गई बच्ची। लेकिन उसके बाद उसने एक नर्स और आई, उसने एक इंजेक्शन लगाया और बच्ची खामोश हो गई। करें, मोबाइल यूज़ करती हैं, नेट देखती रहती हैं, हंसती रहती, खिलखिलाती रहती हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर बलोच और आप देख रहे हैं उर्दू वायरल। नाज़रीन, छोटे छोटे फ़िरौनों ने पाकिस्तान में ऐसी ऐसी मिसालें कायम कर दी हैं, मज़लूमों पे ऐसे ऐसे जुल्म कर दिए हैं, जो बेयारो मददगार लोग हैं उन पे ऐसी ऐसी जुल्म की दास्तानें रकम कर दी हैं कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन, आज एक माँ के साथ मौजूद हूँ। इनकी छोटी सी बच्ची जो कि नर्सों की गफलत की वजह से बेड से गिरती है, पहले उसको ऐसे इंजेक्शंस लगाए जाते हैं कि वो बच्ची जो है वो नीली हो जाती है, उसकी आंखें जो है वो स्वेल हो जाती हैं, उसकी पूरी बॉडी स्वेल हो जाती है और उसके बाद गफलत की इंतहा ये होती है कि वो बेड से नीचे गिर जाती है और उसकी डेथ हो जाती है। और पूरी रात पूरा दिन इनको सिर्फ टॉर्चर किया जाता है, इनको गालियाँ दी जाती हैं, इनके मुँह पर दरवाजे मारे जाते हैं और उनसे कहा जाता है कि दफ़ा हो जाओ यहाँ से। एक गरीब का कोई सानी नहीं है, गरीब की कोई बात सुनने वाला नहीं है। बच्ची की जो दादी हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करके जाने के सारा मामला क्या था। अस्सलाम वालेकुम आजी। वालेकुम सलाम। पहले तो पूरी कौम की तरफ से जो है वो मैं शर्मिंदा भी हूँ और मैं ताज़ियत भी करता हूँ कि आपको जो है वो अल्लाह पाक सब्र दे। ये ऐसे ज़ख्म है जो भरते नहीं हैं, लेकिन आप लोगों को अल्लाह पाक सब्र दे और पूरे पाकिस्तान की तरफ से मैं माजरत ख्वाह हूँ। मुझे ये बताएं कि माँ जी सारा क्या मामला हुआ था। सारा मामला ये है, हमारी बच्ची 10 दिन की थी। हम घर हम डिलीवरी करवा के घर आए हैं। बच्ची 10 दिन की बिल्कुल ठीक ठाक थी। 10 दिन के बाद 10वां दिन जब था तो उस बच्ची को ना हल्का सा ना ज़ुकाम हो गया और थोड़ा सी खांसी भी करने लग गई। मैंने कहा कि इसे डॉक्टर को चेकअप करवा लेते हैं, घर में ना हम कुछ दें तो बेहतर ही होगा। अगर ना कुछ दिया तो शायद हमारे हाथों से कोई ऐसी दवाई ना दी जाए जो आपने तो ट्रस्ट किया ना कि डॉक्टर्स हमारे मसीह हैं, हम डॉक्टर्स के पास हम जाते डॉक्टर हैं। के पास चलते हैं। तो डॉक्टर के पास गए, उन्होंने कहा कि इसे ना सर्दी लगी हुई है तो इसे ना चिल्ड्रन हॉस्पिटल में ले जाएं। हमने कहा कि चिल्ड्रन हॉस्पिटल में ले जाएं तो ये कौन सा अल्लाह खैर करे कि बिल्कुल सीरियस है, हमारी बच्ची ठीक है। कहने लगे फिर भी ले जाना बेहतर है, चले वहाँ पे अच्छे डॉक्टर हैं, चेकअप करेंगे तो मेडिसिन देंगे। हम ले गए, वहाँ पे गए हैं, उन्होंने हमें एडमिट कर लिया कि आपकी बच्ची को सर्दी लगी हुई है तो हम एडमिट करना चाहते हैं। हमने कहा कि क्यों एडमिट करना चाहते हैं, हमारी बच्ची तो बिल्कुल ठीक है। कहने लगे अगर ठीक है तो ले जाओ, भाई यहाँ पे क्यों लेके आए, अपनी जिम्मेदारी पे ले जाओ, हम कुछ नहीं कर सकते। गंदा बिहेवियर यहीं से स्टार्ट हो गया। यहाँ से स्टार्ट हो गया गंदा बिहेवियर। तो हमने एडमिट कर दिया। हमें पहले नीचे रखा गया, थोड़ी देर आधा घंटा नीचे रखा बच्ची को, तो फिर ऊपर शिफ्ट कर दिया। ऊपर 5 से 6 बच्चे उस बेड पे लेटे हुए थे पहले ही, और वहाँ पे लिटा के उसके कपड़े सारे उतरवा दिए, नंगी कर दिया उसे। मैंने कहा कि ये नंगी कर दिया है, पहले ही उसे सर्दी लगी हुई है, तो अभी आप कह रहे हैं कि सर्दी लगी हुई है तो अब उसे नंगी लिटा दिया। अब हवा चल रही है इतनी तो फिर और ज़्यादा सर्दी लग जाएगी। कहने लगी कि डॉक्टर हम हैं कि आप हो डॉक्टर जो आप ऐसे बोल रही हो। मैंने कहा चलो ठीक है। 2 घंटे तक ऐसे ही रहेगी वो बच्ची, उसे कुछ नहीं लगाया गया। 2 घंटे के बाद मैंने कहा कि इस बच्ची को कुछ दीजिए, अगर सर्दी लगी वो सांस कैसे नहीं लेने लगी है तो इसे कुछ दीजिए। आई है कहने लगी, एक नर्स कहने लगी कि देते हैं, कुछ भी नहीं हुआ इसे, देते हैं हम। मैंने कहा एडमिट करने का मतलब है कि उसकी ट्रीटमेंट शुरू की जाए। कि आपने ट्रीटमेंट क्यों नहीं शुरू की, देते हैं। उसने नर्स को कहा कि एक नर्स को आवाज़ ही वो आई, उसने एक छोटी सी ड्रिप लगाई, उसमें 2 इंजेक्शन डाले और बच्ची तड़पने लग गई। इतना तड़पी बच्ची जैसे नीली पीली हो गई बच्ची। मैं चिल्लाई, मैंने कहा कि इसे क्या लगाया इसे जो ये तड़पने लग गई है। कहने लगी हमने ड्रिप लगाई है, सर्दी हो गई है उसे इसलिए। मैंने कहा सर्दी हो गई है तो उसे पानी वाली ड्रिप लगा रहे हो कि और ज़्यादा सर्दी हो जाए हैं। इसे तो फिर कोई हीट देनी चाहिए, इसे हीटर में लटाना चाहिए, हीट देनी चाहिए। कहने लगी कि डॉक्टर हम है कि आप हो। मैं चुप कर गई। लेकिन उसके बाद उसने एक नर्स और आई, उसने एक इंजेक्शन लगाया और बच्ची खामोश हो गई। उसने कहा कि ये शोर कर रही हैं, बच्ची को इंजेक्शन लगा दो। उन्होंने पता नहीं कौन सा इंजेक्शन लगाया, बच्ची खामोश हो गई, आंखें बंद कर ली उसने। मैंने कहा कि इससे क्या हुआ है, इससे क्या लगाया है। कहने लगी कि इससे नींद का इंजेक्शन लगाया। मैंने कहा 10 दिन की बच्ची को नींद का इंजेक्शन कौन लगाता है, कौन सा ऐसा इंजेक्शन है जो यकदम ये खामोश हो गई है, चुप कर गई है। तो वो कहने लगी कि आप बाहर जाओ। हमें बाहर निकाल दिया गया, हमें टॉर्चर किया गया। हम वहाँ पे
اس کی نانی بھی تھی, بچی کی نانی بھی تھی. اس نے کہا کہ بچی کو گرایا گیا, بچی کو کچھ دو اسے, کیوں اسے ٹریٹمنٹ نہیں کی جا رہی. وہ انہوں نے کہا کہ ابھی نہیں ہم کر سکتے, ڈاکٹر آئیں گے, بڑے ڈاکٹر آئیں گے, پھر وہ بتائیں گے, پھر ہم کریں گے. اچھا ماں جی, یہ تو انہوں نے ایک غلط انجیکشن, میری نظر میں تو انجیکشن کے دوران ہی شاید اس کی ڈیتھ ہو گئی, اللہ بہتر جانے. بچی جب گری اس کے بعد آپ کو کیسے پتا چلا کہ ہماری بچی گر چکی ہے؟ وہ وہاں پہ ایک ٹینڈر تھی, اپنے ایک دو ٹینڈر تھیں جن کے بچوں کو پمپ لگے ہوئے تھے. وہ انہوں نے کہا کہ جن کے بچوں کو پمپ لگے ہوئے ہیں وہ بس یہاں پہ ٹھہریں, اب باقی جو ہیں جن کے بچے ٹھیک ہیں وہ نیچے جائیں. سب کو ہم کو باہر نکال دیا گیا. جب ہم 9 بجے کے بعد ہمیں 10 بجے تقریباً صبح 10 بجے ہلچل مچ گئی وارڈ میں اور شور شرابہ ہو گیا. ہم اس کی آنٹی اوپر آئیں, میری بہو کی آنٹی اوپر آئیں, انہوں نے دیکھا, انہوں نے کہا کہ یہ بچی زمین پہ گر گئی ہے, آپ کی بچی زمین پہ سر کے بل گر گئی ہے, اسے دیکھو. وہ انہوں نے اندر بھاگ کے جا کے دیکھا تو وہ گری ہوئی نیچے, اور ناک میں سے اس ٹائم حالت کیا تھی؟ اس ٹائم بچی کی حالت یہ تھی کہ ناک میں سے خون بہہ رہا تھا اور دماغ پہ چوٹ لگی ہوئی تھی اور اسے کچھ پتہ نہیں تھا, تو یہاں پہ سارے سویلنگ نیلی ہوئی تھی. ماں جی یہ تو آپ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی. ڈاکٹرز کا, ناظرین آگے ڈاکٹرز کا بہت ہی گندا بیہیویئر تھا, ان کو دھکے مارے گئے, ان کو ٹارچر دیا گیا, ان کو گالیاں دی گئیں, اور جب انہوں نے کہا کہ ہماری بچی شاید مر چکی ہے تو آگے سے نرسیں کہتی ہے تمہارے منہ پہ لکھا ہوا کہ تمہاری بچی مر گئی ہے, دفعہ ہو جاؤ یہاں سے. یہ چلڈرن ہاسپٹل کے عملے کا, وہاں کے اسٹاف کا, وہاں کے ڈاکٹرز کا, وہاں کی نرسوں کا یہ بیہیو تھا. مجھے بتائیں ماں جی, یہ سب باتیں تو ہو گئی الگ, اللہ پاک آپ کو صبر دے. آپ لاسٹ میں جو اعلیٰ حکام ہے, جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہے, جو آئی جی صاحب ہے, جو ڈی آئی جی صاحب ہے, آپ ان سے چاہتی کیا ہیں؟ میں ان سے چاہتی ہوں کہ یہ جو بچی ڈیتھ ہو گئی ہے, ہم چلا رہے ہیں کہ ہماری بچی کی ڈیتھ ہو گئی ہے, ہمیں پتہ چل رہا ہے, ان پڑھ ہو کے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ بچی کی ڈیتھ ہو رہی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوئی, بچی کی ڈیتھ نہیں ہوئی. اور پھر وہ بعد میں کہہ رہے ہیں کہ اگر بچی کو نہیں لے کے جاؤ گے, ہم نے کہا کہ کہہ رہے ہیں کہ بچی کو اٹھاؤ اور لے جاؤ. ہم نے کہا نہیں لے کے جانا, ابھی ہم نے کسی بات پہ لے کے جائیں گے. انہوں نے کہا اگر نہیں لے کے جاؤ گے تو ہم بچی کو لاوارث کر کے مردہ خانے میں پھینک دیں گے. یہ باتیں کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہ نہ باتیں ہوں. وزیر اعلیٰ صاحب اور محسن نقوی صاحب ہماری ہیلپ کیجئے, ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیجئے. آپ لوگوں کا بھلا کرتے ہیں, لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں, ہماری بھی کیجئے. ہم غریب لوگ ہیں, کرایوں پہ رہنے والے ہم غریب لوگ ہیں. ہم اس لیے ہم پرائیویٹ ڈاکٹروں کے پاس نہیں جاتے کہ وہاں پہ اماؤنٹ لگتے ہیں. ہمارے پاس اتنے اماؤنٹ نہیں ہے کہ ہم لگا سکیں. سرکاری ہاسپٹلوں میں لے کے جاتے ہیں, سرکاری ہاسپٹلوں میں ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے. یہ نہ کیا جائے. مہربانی آپ کی, ان ڈاکٹروں کو, ان نرسوں کو منع کیا جائے کہ وہ موبائل نہ یوز کریں. موبائل یوز کرتی ہیں, نیٹ دیکھتی رہتی ہیں, ہنستی رہتی, کھلکھلاتی رہتی ہیں, اور بچوں کے والدین جو وہ پاس چلاتے رہتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ جو گورنمنٹ کے ہاسپٹلز ہوتے ہیں نا, یہ غریبوں کے لیے ہی بنائے گئے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ پاکستان کی عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہوتا ہے, جو کہ جتنے ہائیلی پیڈ وہاں پہ ایجوکیٹڈ ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں, ان کو پاکستانی عوام کے ٹیکسوں سے, ان کی جیبوں سے ہی سیلریز جاتی ہیں. اور ایک غریب کے لیے یہ ہاسپٹل بنایا جاتا ہے کہ ایک غریب کبھی بھی پرائیویٹ ہاسپٹل افورڈ نہیں کر سکتا, تو اس کے برعکس انہی کے پیسوں سے ان کے لیے گورنمنٹ ہاسپٹلز گورنمنٹ بناتی ہے. یہ ان کا فرض ہوتا ہے کہ آپ نے ان کو فیسلٹیز دینی ہے. اور جب اپنے ہی ہاسپٹل, یہ ماں جی اپنے ہاسپٹل میں گئی تھی جو ان کے پیسوں سے ہی چل رہا ہے, لیکن وہاں پہ ان کے ساتھ یہ بیہیویئر کیا جاتا ہے کہ ان کو کیڑے مکوڑے سمجھا جاتا ہے. وہاں کے جو فرعون لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ان کی گردنوں میں سریے ہوتے ہیں کہ جی ہمیں تو 3-3 لاکھ روپے مہینے کا آ رہا ہے, ہمیں کیا ہے. جو بیچارے غریب ہیں, جن کے گھر کھانے کو نہیں ہے, رہنے کو نہیں ہے, اور ان کے بچے بھی بیمار ہیں, تو جب وہ ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو اس کے بعد موبائل دیکھتے دیکھتے ان کے بچوں کو قتل کر دیا جاتا ہے. تو مہربانی فرما کے جو اعلیٰ حکام ہے, میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کو اٹھایا جائے, سخت سے سخت نوٹس لیا جائے, تاکہ آنے والی اور ماؤں کی جو ہے وہ کوکوں کو اجڑنے سے بچایا جا سکے. اللہ نے